जो जेल में बैठा हुआ है। लीडर अवामी लीडर अवाम को छोड़ के लंदन भाग जाते हैं। अच्छा, और यही था कि ये हो तो मैंने उसको खुश कर दिया। किस तरह पड़ा और चपेट मैंने लेफ्ट साइड से मारी। ये पता चला कि इसको किसी और कमरे में छुपा लिया था। आप सबसे करते हैं, आप अदालत में किसको देखते हैं? खान की वकालत करती है। आप मुझे जवाब दें। शेर अफजल मरवत साहब को नहीं, आप इनसे पूछिए जरा, माइक इनके आगे कर दें और कैमरा मरवत साहब को कभी आप लोगों ने ये शाहीन क्या नाम है, शहीद शाहीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या है जिसने मुस्तरद किया है? वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर। तो वो मैंने जावेद चौधरी साहब से पूछा कि जी हजरत का तारुफ तो करा दें, तो शायद ये बात भी उनको अच्छी नहीं लगी। उन्होंने फिर तारुफ कराया। इनके वाले साहब को जानते थे क्योंकि वो मशहूर सियासतदान गुजरे हैं। आप नहीं जानते थे अफनानुल्लाह साहब? नहीं, अफनानुल्लाह को नहीं जानता था, मशाहिदुल्लाह खान को जानते थे। वो बड़े मशहूर सियासतदान गुजरे थे। तो बेसिकली ये नए आए हैं, यंग हैं, अभी वाले साहब के मफाद के बाद जो हैं तो मैं नहीं जानता था, वरना अदरवाइज और मैंने नहीं देखा था ना, मेरा कभी इनके साथ वास्ता पड़ा था। वहाँ पे वो नवाज शरीफ साहब की आमद के हवाले से पहले सवाल आया और रिकॉर्डिंग के दौरान या ऑफ द रिकॉर्डिंग हो रही थी जी। तो जब सवाल आया तो उन्होंने सवाल नवाज शरीफ, अभी अगर वो रिकॉर्डिंग आ जाए तो वो नवाज शरीफ के बजाय इमरान खान पे तनकीद करने लगे। सवाल ये था कि उनको कानून के मुताबिक ट्रीटमेंट दी जाएगी, क्या होगा? वो जनाब हजरत लग गई इमरान खान के खिलाफ। जब मेरी बारी आई तो मैंने नवाज शरीफ के उस सवाल का जवाब स्पेसिफिक टर्म में दिया कि जो कानून की रिक्वायरमेंट है कि अदालत से भगोड़ा है ये वो। और मेरी बात शायद उनको बुरी लगी। उसने मुझे दरमियान में इंटरसेप्ट किया, फिर फूड पॉलिश, तो जो उसने किया वो तो मीडिया पे आए हुए हैं। हो सकता है भगोड़ा का लफ्ज़ जो आपने इस्तेमाल किया उस पर उन्होंने रिएक्ट किया हो। वो भगोड़ा है, इसमें कोई है दूसरी राय? वो भगोड़ा है। मैंने उसको ये भी कहा था, उसने कहा जी अवामी लीडर। मैंने कहा वो कहाँ का अवामी लीडर है? अवामी लीडर तो ये है जो जेल में बैठा हुआ है। लीडर अवामी लीडर अवाम को छोड़ के लंदन भाग जाते हैं। अच्छा, और ये कमबख्त हर वक्त भागा है। वो कौन सा जुमला था जिसके ऊपर आप इतने बरहम हुए और आपने उनको पकड़ लिया और फिर हाथापाई शुरू हो गई? इमरान खान को यहूदी कहा, पहले बूट चाट कहा, पालिस्तिया कहा, फिर इसके बाप को कहा कि जी बाप भी यहूदी। तो ये बर्दाश्त से पैर की बात ही थी। ये चाहता ही यही था कि ये हो, तो मैंने उसको खुश कर दिया। तो क्या किस तरीके से आप वहाँ पर तो सबसे पहले आपने पकड़ा, फिर उन्होंने भी रिएक्ट किया? क्योंकि कुछ खबरें ये आ रही हैं कि उन्होंने भी जो है रिएक्ट किया और दोनों दस्तों गिरबान थे। तो क्या असल में यार क्या मैं बताऊं, कोई अच्छा फेल तो हुआ नहीं है ना। वो उकसाता तो अब आप जो हैं वो नुक्ते निकाल रहे हैं कि फिर मुक्का किस तरह पड़ा और चपेट मैंने लेफ्ट साइड से मारी या राइट। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब, बहुत से लोग इस वक्त आप पर तनकीद कर रहे हैं। हामिद मीर साहब ने भी कंडेम किया कि एक सियासी रहनुमा को इस तरीके से प्रोग्राम के दौरान हाथापाई या उन पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। अगर वो बात कर रहे थे नवाज, देखिए जो भी तनकीद कर रहे हैं, अगर उनके किसी मुर्शिद को, उनके मोकिल को या उनके बाप को या उनके रिश्तेदार को, साथ में बैठा हुआ शख्स या उनके लीडर को, अगर ये मैं नवाज शरीफ साहब के बारे में यही कहता है यहूदी है, बाप यहूदी है, फलाएं ढींग है, तो मैं कोई नेक अमल की तवक्को। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि जुबानी जंग का जवाब जुबानी जंग से दिया जाना चाहिए बजाय इसके हाथ उठाया जाए? ये कल्चर का फर्क है। तो अभी उसके बाद क्या कुछ हुआ? कोई राब्ता हुआ, कोई मुसालियत, कोई आपस में कोई सुलह सफाई के लिए बाद में कोई मामला हुए, या जावेद चौधरी साहब ने कोई इसमें किरदार अदा करने की कोशिश की इस दौरान? नहीं, मैं तो जब ये हुआ तो ये निकल गया, फौरन भाग गया। मैं उधर ही इस पे स्टूडियो में बैठा रहा। बाद में मुझे पता चला कि इसको किसी और कमरे में छुपा लिया था। मेरी ख्वाहिश थी कि ज़रा थोड़ा सा मतलब है कि तबीयत पूरी साफ करता, लेकिन ये मौका अब इस आदमी ने जो ये हरदम, देखिए वो इतना अहमक आदमी है। मैंने कोई ट्वीट इस झगड़े की नहीं लगाई, लेकिन मुझे किसी ने भेजी तो देखा वो सारे लोगों की ट्वीटें भी रिपोस्ट कर रहा था और ये बता रहे थे कि गोया इसने कोई बड़ी दंगल जो है वही जीता है। तो मैं ये बीच बचाओ किसने करवाया इस दौरान? तो वहाँ पर बीच बचाओ वो जो कैमरामैन वगैरह थे यार, आगे भी बढ़ो। अच्छा चलें, ये एक टॉपिक हो गया। दूसरा जो पार्ट है, गुज़श्ता रोज़ हमने शुएब शाहीन साहब के साथ गुफ्तगू की। उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा आपका नाम लेकर कि ये ना तो तर्जुमान है, ना किसी केस में ये लीडिंग काउंसिल है और ना ही इनका कोई ताल्लुक है। क्या वाकई आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के वकील नहीं हैं?
یہ سوال میں آپ سب سے کر رہا ہوں، آپ عدالتوں میں کس کو دیکھتے ہیں خان کی وکالت کرتی ہے؟ آپ مجھے جواب دیں۔ شیر افضل مروت صاحب کو، نہیں، آپ ان سے پوچھیں ذرا، مائک ان کے آگے کرتے ہیں اور کیمرہ ان پہ ڈالتے ہیں۔ مروت صاحب کو کبھی آپ لوگوں نے یہ شاہین کیا نام ہے، شعیب شاہین وہ کبھی کسی عدالت میں ارگو کرتے دیکھے؟ آپ قسم اٹھائیں، نہ اس نے آج تک کسی کیس میں وکالت کی ہے، نہ کسی لیڈر کی، نہ خان کی۔ اور یہ جو ہیں پی ٹی آئی میں تو یہ طے نہیں، فواد چودھری اس کو لے آئے، اب ترجمان وہ کہتے ہیں میں بناؤں اور میں یہ ہوں، ایسے ترجمان مرجمان کو ہم ٹوکری میں بھی نہیں ڈالتے صاحب انہوں نے کہا کہ آپ تفرقہ پھیلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ تفرقہ پھیلا رہے ہیں، تفریق پیدا کر رہے فرقہ میں کوئی دوسرے مسلک کا ہوں، فرقہ پھیلا رہا ہوں، میں تو گندے انڈوں کی نشاندہی کر رہا ہوں۔ اب اس کو کوئی تفرقہ سمجھے تو 10 بار سمجھے۔ اچھا لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ آپ کے پاس ثبوت موجود ہیں ان کے خلاف، 10 سوالات بھی آپ نے رکھے ہیں، کیا ثبوت ہیں، کیا ایویڈنس ہے آپ کے پاس جو کہ آپ رکھنا چاہیں؟ وکیل ہے نا، وہ اپنے آپ کو بڑا قابل وکیل سمجھتا ہے سروسز کا، میں بھی وکیل ہوں۔ آ جائیں میڈیا کے سامنے، جو ہیں یہ پولیمک اس کو انگریزی میں کہتے ہیں اور اردو میں کیا کہتے ہیں، یہ جو دونوں آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں، مناظرہ ہو جائے نا، 10 سوالات پوچھوں گا اور اس کی میں اصلیت جو ہے قوم کے سامنے رکھ دوں گا۔ لیکن آپ کے ان تمام تر الزامات کو، آپ کے ان بیانات کو اکثر مسترد کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف، انہوں نے کہا ہے کہ ان کا انڈیویجول بیان ہے، پرسنل بیان ہے، پارٹی کے سے کوئی تعلق نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کیا ہے؟ جس نے مسترد کیا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف عمران خان ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز ہیں۔ عمران خان جیل میں ہے اور اسی آفیشیل سائٹ پہ اسی نوٹیفیکیشن کے نیچے ورکر کے کمنٹ پڑھ لو۔ اگر 1000 میں سے کسی دو نے بھی ان کے حق میں بھائی سب نے جو ہیں اس کو کنڈیم کیا ہے، تو لہذا پارٹی وہ ہیں جو میں کہہ رہا ہوں۔ 10 سوالوں میں سے ایک سوال اگر آپ اس وقت رکھنا چاہیں، آپ نے کہا کہ 10 میں سے وہ سوال کا جواب دیں، کوئی ایک اگر آپ اس وقت میڈیا کے سامنے شیئر کرنا چاہیں، چیلنج کرنا چاہیں شعیب شاہین کو۔ انہوں نے ریکارڈڈ ویڈیو ہے، میں آپ سب کے ساتھ، آپ کو علم ہے ورنہ شیئر کر سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا سائفر پہ بیانیہ غلط ہے۔ چیف جسٹس کا جو عدالت 12 بجے کھول کے بیٹھ جانا بطور ترجمان یہ کہہ رہا ہے، اور قاسم سوری کی جو رولنگ ہے اس کو ایلیگل ڈکلیئر قرار دینے کا فیصلہ 100% درست ہے۔ یہ پاکستان کا کوئی تحریک انصاف کا کوئی وکیل کہہ سکتا ہے؟ آپ سائفر کی کیس کو ہم بھگت رہے ہیں، آپ کو سائفر کا پتہ ہی نہیں ہے، آپ کرمنل لا کو سمجھتے ہی نہیں ہے۔ آپ کو کس نے کہا تھا کہ جناب علی کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ بنے یا کرمنل لا کے ایکسپرٹ بنے؟ اس کی یہ ایک ویڈیو جو ہے یہ کافی ہے کہ اس کو جو ہے اپنی صفوں سے جو ہے ابھی آپ آف دا ریکارڈ بتا رہے تھے کہ آپ لندن جا رہے ہیں، ریسٹ کرنی ہے، کیا وجہ ہے لندن کیوں جا رہے ہیں آپ؟ نہیں، ریسٹ نہیں کرنا ہے، میں نے صرف اتنی گزارش کی ہے کہ میں پاکستان تحریک انصاف کو کہنا چاہتا ہوں، ان تمام لڑائی جھگڑے یا اختلافات سے کوئی اگر کہہ دے کہ میرا کوئی ذاتی فائدہ ہے، میں تمام پارٹی سے آپ یقین کریں، نون ہے، پرویز خٹک کی پارٹی ہے، استحکام والے ہیں، جے یو آئی والے ہیں، سب لوگ میری ٹرالنگ کر رہے ہیں، میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، مجھے سب کی دو ایک ٹکی کی پرواہ نہیں ہے۔ پھر اوپر سے اداروں کو بھگت رہا ہوں، پولیس کو بھگت رہا ہوں، ہر لیڈر کے لیے جو ہیں آسانیاں پیدا کر رہا ہوں، ان پہ FIR کر رہا ہوں، عدالت میں ان کو کھینچ رہا ہوں۔ ابھی DC اسلام آباد اور ACP اسلام آباد کے خلاف کنٹمپٹ کا کیس میرے کیس میں شروع ہوا ہے۔ اس کے بعد جو ہے میں نے بچے باہر بھجوائے، یہ تمام چیزیں جو ہیں اتنی آسان نہیں ہوتی ہیں، گھر میں پلنگ پہ بیٹھ کے یا بیڈ پہ بیٹھ کے ٹویٹ مار دینا اور رائے دینا، اس پہ بھگت رہی ہوتی ہیں، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا چل رہا ہے، دماغ میں کیا ہے۔ اب میں نے بات کی ہے کہ 60 دنوں کے لیے میں ان کو ہی موقع دے دیتا ہوں، کھل کر کھیل لیں۔ جس طریقے سے خان کی کیسز جو ہیں ضمانت کے کیسز چلانا چاہتے ہیں چلائیں، اگر 60 دن یہ بات کرتے ہیں نا جی 10 دنوں میں رہا کر دیں گے، 60 دنوں میں اگر یہ رہا نہیں کر سکتے ہیں، خان سے میں یہی کہوں گا کہ ان کو سائڈ کریں، پھر کیسز میں ڈیل کروں۔